वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने NDMA के नेशनल एमरजेंसी ऑपरेशन सेंटर इस्लामाबाद का दौरा किया। मानसून के हवाले से इक़दामात का जायजा लिया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने नेशनल एमरजेंसी ऑपरेशन सेंटर में खिताब करते हुए कहा, गुज़िश्ता चंद दिनों के दौरान NDMA का दूसरा विजिट कर रहा हूँ। हालिया दिनों में चकवाल, लाहौर और पहाड़ी इलाकों में क्लाउड बर्स्ट हुआ। आइंदा बरसों में मौसमियाती तब्दीलियों के नतीजे में मज़ीद बारिशों की पेशगोई की जा रही है। इस सिलसिले में हमें भी मनसूबाबंदी करना होगी। मौसमियाती तब्दीलियों के हवाले से खुद को तैयार करना होगा। उन्होंने कहा, NDMA विफाक और सूबे के साथ मिलकर मरबूत प्लान बनाए। लाहौर समेत पंजाब भर में गुज़िश्ता रोज़ बारिश के दौरान हादसात में 43 अफराद जाँ बहक, 36 और दीवारें गिरने के 130 वाक़यात रिपोर्ट हुए। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक लाहौर में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान सबसे ज़्यादा 16 अमवात रिपोर्ट हुई। शेखुपुरा में 5, ओकाड़ा और पाकपतन में 4 अफराद जाँ बहक हुए। चकवाल में 2, फैसलाबाद में 9, मंडी बहाउद्दीन, ननकाना साहब और साहिवाल में 1 हलाकत रिपोर्ट हुई। शहर इख्तिदार में मूसलाधार बारिश के बाद सड़कें तबाहाली का शिकार। सेक्टर F8 में सिर्फ 45 दिन में बनने वाले रोड में दरारें पड़ गईं। इस्लामाबाद में इंटरचेंज की सड़क का एक हिस्सा बैठ गया। रोड ट्रैफिक के लिए मुकम्मल तौर पर बंद। F8 में इंटरचेंज की सड़क की मरम्मत का काम शुरू। सेक्टर F7 भटाई रोड पर बारिश की वजह से कई दरख्त गिर गए। मानसून हवाओं का सिस्टम सिंध में दाखिल। जुमे से सिंध के मुख्तलिफ इलाकों में बादल बरसने का इम्कान। दादू और कंबर शहदाद कोट में गरज चमक के साथ बारिश की पेशगोई। कल से थरपारकर, उमरकोट, मीरपुर खास, ठट्ठा, सजावल और बदीन में बारिश होगी। 19 को जुलाई मीरपुर खास, हैदराबाद, टंडो मोहम्मद खान, सांगड़ और सजावल में भी बारिश हो सकती है। महकमा मौसमियाती कराची में भी 19 जुलाई को गरज चमक के साथ बारिश की पेशगोई। आइंदा 24 घंटों के दौरान मुल्क में शदीद बारिशों का इम्कान। रावलपिंडी, इस्लामाबाद में 24 से 48 घंटों तक वक्फे से तेज़ बारिश मुतवक्के। NDMA ने शहरियों से मुतल्लिका इदारों के साथ ताउन करने की अपील कर दी। तर्जुमान के मुताबिक नाला लई में मुमकिना तुग़यानी और नशीबी इलाकों में सैलाबी सूरत हाल का इम्कान मौजूद है। नशीबी इलाकों के मकीन खतरे का सायरन बजने पर फौरी इनखला की तैयारी रखें। शदीद बारिशों के पेश नज़र शहरों में सैलाबी सूरत हाल, नदी नालों में तुग़यानी का खदशा। मुल्क भर में जारी मानसून बारिशों के बायस लाहौर और फैसलाबाद से कराची, कोयटा समेत दीगर शहरों को जाने वाली ट्रेनों का शेड्यूल मुतासिर हो गया। कराची जाने वाली शाह हुसैन एक्सप्रेस मंसूख कर दी गई, जबकि मुसाफिरों को ग्रीन लाइन एक्सप्रेस में शिफ्ट कर दिया गया। पाकिस्तान रेलवे ने अपने मौजूद मुसाफिरों से होने वाली मुमकिन ताख़ीर पर दिली माजरत की है। कराची, रावलपिंडी समेत दीगर शहरों को जाने वाली बाकी तमाम ट्रेनें अपने मुकर्ररा औकात-ए-कार के मुताबिक रवानवा हैं। डिवीजनल सुपरिटेंडेंट रेलवे लाहौर की हिदायत पर मुसाफिरों की सहूलत के पेश नज़र पैसेंजर फैसिलिटी अमला हमा वक्त स्टेशन पर मौजूद रहेगा। शदीद बारिशों की वजह से इस्लामाबाद एयरपोर्ट में परवाज़ों का शेड्यूल मुतासर। 30 से ज़ायद परवाज़ों में ताख़ीर। मुतादिद फ़्लाइट्स मुतबादिल शहरों में उतार ली गईं। दुबई से इस्लामाबाद के लिए गैर मुल्की एयरलाइन की परवाज़ को सियालकोट में उतारा गया। सऊदी अरब से इस्लामाबाद की परवाज़ को फैसलाबाद में लैंड करवाया गया। अबूज़ाबी और तुर्किया जाने वाली परवाज़ें भी कई घंटे ताख़ीर का शिकार। एयरलाइन हुकाम की सूरत हाल के पेश नज़र मुसाफिरों को बरवक्त एयरपोर्ट पहुँचने की हिदायत। पंजाब भर में शदीद बारिशों के पेश नज़र हुकूमत ने दफ़ा 144 नाफिज कर दी। महकमा दाखिला पंजाब ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। डैमों, दरियाओं, नहरों, तालाबों, झीलों और डिस्ट्रीब्यूटर्स में हर किस्म की तैराकी और बिला इजाज़त कश्ती रानी पर मुकम्मल पाबंदी आयद। गलियों, सड़कों, अवामी मकामात और खुली जगहों पर बारिश के जमाशुदा पानी में नहाने पर भी पाबंदी होगी। दफ़ा 144 के तहत तमाम पाबंदियों का इतलाक़ 30 अगस्त तक होगा। रावलपिंडी में मौसमियाती हालात के पेश नज़र एक दिन की छुट्टी का ऐलान। डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर हसन वक़ार ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। आवाम से अपील है कि वो घरों में रहें और गैर ज़रूरी तौर पर बाहर ना निकलें। निकासी आब और हंगामी सूरत हाल से निमटने के लिए अमला, अफसरान और इमदादी टीमें मसरूफ़ अमल हैं।
पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में हंगामी सूरत हाल नाफिज। ज़िला इंतजामिया, पुलिस, रेस्क्यू समेत तमाम इदारे सूबे में मुतहरिक हो गए। कश्तियों के जरिए आवाम की मदद का सिलसिला जारी। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज की पुलिस को गश्त बढ़ाने और ज़िला इंतजामिया और इमदादी इदारों का हाथ हटाने की हिदायत। कहा कि खस्ता इमारतों और नशेबी इलाकों में खुसूसी हिफाजती इंतजाम किए जाएँ। अस्पतालों को हाई अलर्ट रहने, फिर अस्पतालों समेत तमाम मुतालिका तिब्बी मशीनरी को शहरियों की मदद की हिदायत। चंद घंटों की बारिश ने मरियम नवाज के पेरिस का पोल खोल दिया। इख्तिदार में कई बार आने के बावजूद लाहौर की हालत आज भी अबतर है। मरियम नवाज तरक्याती कामों के लिए अली अमीन गंडापुर से ट्यूशन लें। मुशीर इत्तलात पख्तूनख्वा बैरिस्टर सैफ ने पंजाब हुकूमत को आड़े हाथों ले लिया। कहा लाहौर एक बार फिर पानी में डूबा हुआ है। वज़ीर आला पंजाब पर तनकीद करना भी अब जुर्म बन चुका है। ज़बरदस्ती नारे लगवाने के बजाय अपनी कारकर्दगी पर तवज्जो दें। मुस्लिम लीग नून खैबर पख्तूनख्वा असम्बली की अक़लियती नशिस्त से दस्तबरदार सीट JUI को मिल गई। वफाकी वज़ीर अमीर मकाम ने इलेक्शन कमीशन के ऑफिस के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, JUI और मुस्लिम लीग नून की एक अक़लियती नशिस्त पर टॉस था। पार्टी के बड़ों ने बातचीत की और फैसला हुआ कि मुस्लिम लीग नून अक़लियत की नशिस्त से दस्तबरदार होगी। सेनेट इलेक्शन में इल्ज़ामात लग रहे हैं, चाहते हैं कि मुशावरत से सेनेट की सीटें मिले, 6 हुकूमत और 5 अपोजिशन को मिले। ये बातचीत जारी है। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली की ख़वातीन की मखसूस नशिस्त पर टॉस ANP ने जीत लिया। शाहिदा वहीद मुंतखब हो गई। ANP और PTI के दरमियान टॉस इलेक्शन कमीशन में हुआ। टॉस के मौके पर दोनों पार्टियों के अमायदीन मौजूद थे। टॉस जीतने से ANP के अरकान की तादाद 4 हो गई। पंजाब असम्बली में हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान मुज़ाकरात कामयाब। मुअत्तल 26 अरकान को बहाल करने का फैसला कर लिया गया। नाजेबा अल्फाज इस्तेमाल न करने पर मुत्तफिक। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान ने कहा कि कमेटी के फैसले सुप्रीम होंगे। गाली गलोच की रिवायात को नहीं दोहराया जाएगा। अपोजिशन को एहतजाज हक है मगर आइन के मुताबिक हो। सूबाई वज़ीर ख़जाना मुश्तबा शुजाउर रहमान ने कहा कि 26 अरकान की बहाली का मामला स्पीकर करेंगे। अपोजिशन अरकान सेनेट इलेक्शन में वोट डाल सकेंगे। खैबर पख्तूनख्वा सेनेट इंतखाबात में हुकूमत और अपोजिशन में बिला मुकाबला उम्मीदवार कामयाब कराने के फार्मूले पर इत्तेफाक हो गया। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर की तस्दीक। कहा सेनेट इंतखाबात में 11 में से हुकूमत को 6, अपोजिशन को 5 नशिस्तें मिलेंगी। ज़राए के मुताबिक 7 जनरल नशिस्तों में से 4 हुकूमत और 3 अपोजिशन के हिस्से में आएंगी। टेक्नोक्रेट की 2 नशिस्तों में हुकूमत और अपोजिशन को 1-1 सीट मिलेगी। ख़वातीन की 2 नशिस्तों में से भी 1 हुकूमत और अपोजिशन को मिलेगी। ट्रेडिंग को रोकने के लिए सूबाई हुकूमत को तजवीज़ दी थी। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी की पेशावर में मीडिया से गुफ्तगू। कहा कि हुकूमत और अपोजिशन को सेनेट इंतखाबात के लिए बैठना चाहिए। मुशावरत से सेनेट इंतखाबात ना हुए तो फिर ऐसा ना हो अपोजिशन ज़्यादा नशिस्तें हासिल कर ले। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर से सूबाई असम्बली इजलास तलब करने के मामले पर बात हुई थी। वज़ीर आला मेरे पास आए तो मैंने कहा कि बर वक्त समरी भेजा करें। पीपल्स पार्टी नून लीग और JUI का सेनेट इंतखाबात मिलकर लड़ने का फैसला। सदर और वज़ीर-ए-आज़म के माबैन मुलाकात की अंदरूनी कहानी सामने आ गई। वज़ीर-ए-आज़म और सदर की अहम मुलाकात में हिकमत अमली तय हुई। ज़राए के मुताबिक सेनेट इंतखाबात में पीपल्स पार्टी के 2, JUI के 2 उम्मीदवारों को सेनेटर्स बनाने पर इत्तेफाक हुआ। नून लीग के नियाज अहमद को भी सेनेटर बनाया जाएगा। गम्बट में कौमी शाहराह पर टायर बर्स्ट होने से वैन उलट गई। हादसे में 4 अफराद जाँ बहक और 10 अफराद जख्मी हो गए। जख्मी और जाँ बहक अफराद को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। वाक़े के बाद कौमी शाहराह पर ट्रैफिक की आमद और रफ्त मुतासिर हुई। ताहम पुलिस और इमदादी इदारों ने बर वक्त कार्रवाई करते हुए सूरत हाल पर काबू पा लिया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत इस्लामाबाद और मुल्लिका इलाकों में साफ़ पानी की फराहमी के निज़ाम पर जायज़ा इजलास हुआ। वज़ीर-ए-आज़म ने इस्लामाबाद और पिंडी के शहरियों को साफ़ पानी की फराहमी, मौजूदा ज़खायर की आलूदगी की रोकथाम और मुख्तलिफ डैम से पानी की मुनज़्ज़म तरसील को यकीनी बनाने के लिए टास्क फोर्स बनाने की हिदायत। टास्क फोर्स की सरबराही वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म ने CDA को बारिश के पानी से ज़ेर ज़मीन पानी के ज़ख़ीरे को रिचार्ज करने के जामे लाहे अमल पेश करने की भी हिदायत की है।
انصاف کسی ایک فرد یا ادارے کی ذمہ داری نہیں بلکہ انصاف انسانیت کا اجتماعی فرض ہے۔ عالمی یوم انصاف پر چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کا پیغام، کہا کہ آج کے دن عدل، مساوات اور قانون کی حکمرانی کے عزم کی تجدید کرتے ہیں۔ دنیا کے مسائل کا واحد حل قانون کی حکمرانی اور انصاف کی فراہمی ہے۔ دہشت گردی، انسانی اسمگلنگ، ماحولیاتی بحران جیسے مسائل کا حل عدالتی نظام ہے۔ بانی پی ٹی آئی کو ڈیتھ سیل میں اندھیرے میں رکھا گیا ہے۔ بانی کی ملاقاتیں ساتھیوں اور رفقا سے بند کر دی گئی ہیں۔ اسلام آباد میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے شیخ وقاص اکرم نے کہا، اڈیالہ کو چلانے والوں کو کہتے ہیں عام شہریوں کے حقوق تک کیوں نہیں گئے؟ بانی پی ٹی آئی کے لیے عام شہریوں کے حقوق مانگتے ہیں۔ کراچی کے علاقے لیاری میں ایک اور عمارت کی چھت گر گئی۔ حادثے میں 2 خواتین جاں بحق، 4 زخمی ہو گئیں۔ ریسکیو حکام کے مطابق عمارت کی 6ٹی منزل کی چھت کا ایک حصہ 5ویں منزل پر آ گرا۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی ریسکیو ٹیمیں جائے وقوع پر پہنچ گئیں۔ لاشوں اور زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ ریسکیو آپریشن مکمل، عمارت کو خالی کرا لیا گیا۔ وزیر بلدیات سندھ سعید غنی کا واقعے کا نوٹس، ڈی جی سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی اور ڈپٹی کمشنر سے حادثے کی فوری رپورٹ طلب کر لی۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے لیاری میں چھت گرنے کے حادثے پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کرتے ہوئے واقعے کی تحقیقات کا مطالبہ کر دیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے کمشنر کراچی سے رپورٹ طلب کر لی۔ کہا، انسانی جانوں کے نقصان پر انتہائی افسوس ہے، واقعے کی مکمل تحقیقات کی جائیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کو مخدوش عمارتوں کے خلاف فوری کارروائی کی ہدایت کر دی۔ وزیراعظم شہباز شریف نے چینی کے شعبے کو ڈی ریگولیٹ کرنے کے لیے اعلیٰ سطح کے کمیشن قائم کرنے کا اعلان کر دیا۔ کمیٹی اصلاحات اور نجکاری کے لیے قابل عمل تجاویز مرتب کرے گی۔ وزیر توانائی کمیٹی کے چیئرمین وزارت صنعت کے سیکرٹری کنوینر ہوں گے۔ کمیٹی 30 روز کے اندر وزیراعظم شہباز شریف کو اپنی رپورٹ پیش کرے گی۔ چینی کی پیداوار، درآمد، برآمد، قیمتوں، سبسڈی اور ذخیرہ اندوزی پر قوانین کا جائزہ لیا جائے گا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کسانوں کو آسان شرائط پر قرض دینے کے لیے لاہے عمل بنانے کی ہدایت کر دی۔ زرعی ترقی کے لیے منصوبہ بندی اور ایگری فائننسنگ پر جائزہ اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا، 12 ایکڑ سے کم زمین والے کسانوں کو زرعی سہولیات کی فراہمی ترجیح ہونی چاہیے۔ پاکستان کی ترقی زرعی شعبے اور کسانوں کی پیداوار کی ویلیو ایڈیشن سے مشروط ہے۔ حکومت کا بہادری کا مظاہرہ کرنے والے 71 افراد کو سول ایوارڈز دینے کا فیصلہ۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی زیر صدارت اجلاس میں اہم فیصلے ہوئے۔ ملک و قوم کی حفاظت کے لیے بہادری اور شجاعت کا مظاہرہ کرنے والوں کے لیے سول ایوارڈز کی نامزدگی کا جائزہ لیا گیا۔ مجموعی طور پر 71 افراد کے لیے مختلف سول ایوارڈز کی منظوری۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا، ملک و قوم کی حفاظت کے لیے جان نچھاور کرنے والوں اور غیر معمولی بہادری کا مظاہرہ کرنے والوں کی حوصلہ افزائی انتہائی ضروری ہے۔ سندھ حکومت کا 1 اگست سے جشن آزادی کا باقاعدہ آغاز کرنے کا اعلان۔ سندھ بھر میں مختلف تقریبات کے بھرپور انعقاد کے لیے تیاریاں تیز۔ سینئر صوبائی وزیر شرجیل میمن کی زیر صدارت اجلاس میں اہم فیصلے۔ جشن آزادی 15 اگست یا پورا مہینہ جاری رہے گی۔ شرجیل میمن نے مرکزی تقریب کراچی میں مزار قائد پر رکھنے کی تجویز دی۔ صوبے کے 30 اضلاع میں 97 مقامات پر کھیلوں، ثقافت اور قومی یکجہتی سے متعلق سرگرمیاں منعقد کی جائیں گی۔ فشریز ریلی، فیملی فیسٹیولز اور شاپنگ مالز میں قومی نغموں کے ذریعے جشن کا رنگ جمایا جائے گا۔ گورنر سندھ کامران کشوری کی موٹن کٹ اور آمد۔ قلات میں بس پر فائرنگ سے جاں بحق 3 قوالوں کے اہل خانہ سے تعزیت کی۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ قلات واقعے میں فتنہ الہندوستان کے دہشت گرد ملوث ہیں۔ قلات میں دہشت گردی بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کے بھیانک چہرہ ہے۔ بھارت کو پہلے بھی مزہ چکھایا، اب بھی چکھائیں گے۔ یہ محض دہشت گردی نہیں، ایک منصوبہ بندی کے تحت سازش ہے جو بلوچ اور پنجابی قوموں کے درمیان نفرت پھیلانے کی کوشش ہے۔ کوہستان مالی اسکینڈل کے ملزم کی ایک اور بار نیب کو پلی بارگین کی درخواست۔ ملزم محمد ایوب نے کیس میں 3 ارب 45 کروڑ روپے کی پلی بارگین کی درخواست کی۔
نیب ذرائع کے مطابق ملزم 3 قسطوں پر نیب کو رقم ادا کرنے پر تیار ہے۔ ملزم نے اس سے پہلے کم رقم پر بارگین کرنے کی درخواست دی تھی۔ نیب نے پختونخوا کی تاریخ کے میگا کرپشن سکینڈل کیس کو انکوائری سے باضابطہ تفتیش میں تبدیل کر دیا۔ کیس میں اب تک مجموعی طور پر 25 ارب روپے مالیت کے اثاثے برآمد اور ضبط کیے گئے۔ پنجاب میں میٹرو بس اور اورنج لائن کے لیے ڈیجیٹل پیمنٹ سسٹم متعارف کرانے کا فیصلہ۔ ٹوکن سسٹم ختم، کارڈ بیسڈ پیمنٹ کے ذریعے بار کوڈ سسٹم لایا جائے گا۔ کریڈٹ کارڈ، ڈیبٹ کارڈز، اے ٹی ایم کارڈز اور موبائل اکاؤنٹ ایپ کے ذریعے کرائے کی ادائیگی ہوگی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے ماس ٹرانزٹ سسٹم کے لیے ٹی کیش کارڈ کی منظوری دی ہے۔ ٹرانسپورٹ ڈپارٹمنٹ میں گریڈ 5 سے 18 تک ٹیکنیکل اسامیوں پر بھرتیوں کا بھی امکان ہے۔ انصاف وہ روشنی ہے جو قوموں کی تقدیر بدل دیتی ہے۔ جہاں انصاف کا چراغ بجھ جائے وہاں ظلم کی تاریکی پورے معاشرے کو نگل لیتی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا عالمی یوم انصاف پر خصوصی پیغام۔ کہا، انصاف وہ سورج ہے جس کی روشنی کے بغیر کسی قوم کی تقدیر کبھی روشن نہیں ہو سکتی۔ جہاں ناانصافی ہو وہاں بد اعتمادی، نفرت، فتنہ اور انتشار جنم لیتے ہیں۔ ناانصافی صرف فرد کو نہیں توڑتی بلکہ یہ پورے معاشرے کی جڑوں کو کھوکھلا کر دیتی ہے۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کے بعد ٹرین کا سفر بھی مشکل ہو گیا۔ پاکستان ریلوے کا مسافر ٹرینوں کے کرایوں میں 2% اضافے کا اعلان۔ اضافے کا اطلاق تمام میل، ایکسپریس، انٹرسٹی اور مسافر ٹرینوں پر ہوگا۔ کرایوں میں اضافے کا اطلاق جمعے سے ہوگا۔ بیرون ملک فرار اشتہاریوں کے خلاف سی سی ڈی کا ایکشن جاری۔ اسپیشل آپریشنل سیل نے یو اے ای سے 5 مطلوب اشتہاری گرفتار کر لیے۔ ملزمان قتل اور مالی فراڈ کے سنگین مقدمات میں پولیس کو مطلوب تھے۔ ترجمان سی ٹی ڈی کے مطابق فیصل آباد پولیس کو مطلوب محمد الیاس اور شہزاد خورشید کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ پولیس کو مالی فراڈ کے کیس میں مطلوب نوید ڈار کو گرفتار کر لیا گیا۔ میئر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب کے احکامات پر شہر بھر میں جراثیم کش سپرے مہم کا آغاز کر دیا گیا۔ سینئر ڈائریکٹر میونسپل سروسز کے مطابق جراثیم کش سپرے مہم کراچی کے 7 اضلاع میں ہوگی۔ جراثیم کش سپرے مہم کا مقصد شہریوں کو وبائی امراض سے بچانا ہے۔ اگر ایران پر دوبارہ حملہ کیا گیا تو اس کا جواب پہلے سے بھی کہیں زیادہ سخت ہوگا۔ ہماری قوم امریکہ اور اس کے پالتو صہیونی حکومت کے مقابل کھڑی ہے۔ ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنہ کا بیان۔ کہتے ہیں نئے حملے کی صورت میں ہم اس سے کہیں بڑا وار کریں گے۔ ایران نے جس اڈے کو نشانہ بنایا وہ خطے میں امریکہ کا نہایت حساس مرکز تھا۔ اس سے بھی بڑا وار امریکہ اور دوسروں پر کیا جا سکتا ہے۔ اور ورلڈ یونیورسٹی گیمز کا میلہ جرمنی میں سج گیا۔ افتتاحی تقریب میں پاکستانی دستے کی روایتی لباس میں شرکت۔ برلن کے قریب رائن روہر میں جاری ان گیمز میں 150 ممالک کی یونیورسٹیز کے 17 میں سے 25 سال کے 9200 ایتھلیٹس شرکت کر رہے ہیں۔ ان گیمز کو منی اولمپکس بھی کہا جاتا ہے۔ 24 ایتھلیٹس کے ساتھ 12 مختلف یونیورسٹیز کے آفیشلز بھی پاکستان کی نمائندگی کر رہے ہیں۔ پاکستانی ایتھلیٹس 6 کھیلوں ایتھلیٹکس، جوڈو، ٹیبل ٹینس، تائیکوانڈو، سوئمنگ اور آرچری میں حصہ لیں گے۔